बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बिलाखिर जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतजार था वो तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के शुरू होने से पहले डीजी ISPR ने सहाफियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू की और गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब ने कहा कि पाकिस्तान की फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। और यह बात जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने बताया कि हुकूमत का और उनका एक गैर सियासी ताल्लुक होता है, लेकिन हुकूमत के और उनके दरमियान एक आईनी ताल्लुक जरूर है। यानी गैर सियासी और आईनी ताल्लुक की बात की और उन्होंने कहा कोई नहीं चाहेगा कि फौज किसी सियासी सोच या जमात की तरफ रागिब हो। लेकिन खबर इस वक्त मैं जो आपको बताना ये चाहता हूं वो आज इस हवाले से इलेक्शन के हवाले से सवाल हुए और इमरान खान से मुतल्लिक सवाल हुए पहला, और उसके बाद जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा के मुतल्लिक भी गुफ्तगू हुई और उसके बाद जो मुलाकात हुई है DG ISI, DG MI और DG MO की चीफ जस्टिस के साथ, उसके ऊपर भी DG ISPR ने गुफ्तगू की है। मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कि जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा से मुतल्लिक क्या सवाल हुआ। उन्होंने सवाल यह किया गया कि क्या जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा ने अपने इख्तियारात से तजावुज किया है, क्या इदारे में उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो रही है, जिस पे तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि आप अपनी तवज्जो सिर्फ ISPR की प्रेस रिलीज पर रखें, मफरूजों पर ना जाएं। चलें, यह भी ठीक है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के उन्होंने इमरान खान से मुतल्लिक जो सवाल था वहां पे एक तो मतीन हैदर को दाद देनी चाहिए। वहां पे बैठे हुए लोग लग रहा है कि सवाल करने की बजाय खुशामद ज्यादा करते हुए दिखाई दे रहे थे। मतीन हैदर ने क्या सवाल किया? अब पहली बात यह है कि इमरान खान मुल्क के मकबूल तरीन लीडर हैं और फौज पाकिस्तान का इदारा है। इस दौरान ऐसे सवालात करना मेरे ख्याल से इन सहाफियों को वहां पे बैठने की इजाजत नहीं देनी चाहिए फौज को। क्या सवाल हुआ? मतीन हैदर ने DG ISPR से सवाल किया, मैं आपको बताना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि क्या आप समझते हैं कि इमरान खान मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं और क्या मुस्तकबिल में काबिल कबूल होंगे या नहीं? अब पहली बात है कि काबिल कबूल होना या ना होना इटसेल्फ, ये जब फौज कह रही है हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो फौज ने कबूलियत किस बात की बख्शनी है या किस बात की नहीं बख्शनी, ये सवाल इस लिहाज से आप उसका। लेकिन फौज की तरफ से क्या जवाब आया? DG ISPR ने कहा कि आपके सवाल सियासी हैं, इस पर मैं तज्जिया करूंगा तो वो सियासी होगा। अफवाज पाकिस्तान कौम और मुल्की मफाद में नहीं है कि अफवाज पाकिस्तान को सियासत के अंदर लाया जाए। अच्छा, उसके बाद चीफ जस्टिस वाली मुलाकात के हवाले से उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट अब पाकिस्तान में होने वाली बातचीत ओपन होती तो बताते। वो गुफ्तगू जो है उसको पब्लिक में ओपन नहीं किया जा सकता, यानी वो तफसीलात अवाम के सामने नहीं रखी जा सकती। तो इस सवाल का जवाब भी आ गया, इमरान खान वाले सवाल का भी जवाब आ गया। उसके बाद अगला सवाल यह है कि क्या इलेक्शंस के हवाले से फौज अवेलेबल होगी कि नहीं अवेलेबल होगी। फौज ने यह बताया कि जनाब आली वो मुख्तलिफ ऑपरेशंस रोजाना की बुनियाद के ऊपर कर रहे हैं। इस पे DG ISPR ने कहा कि इलेक्शन के लिए फौज की तैनाती हुकूमत करती है, यानी विफाकी हुकूमत करती है। वजारत दिफा इस हवाले से अपना मौक़िफ़ इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट को दे चुका है। मौक़िफ़ जमीनी हकायक के मुताबिक है। यह DG ISPR का जवाब था, लेकिन मैं आपकी यकीन दहानी के लिए बता देता हूं, याद दहानी के लिए, यकीन दहानी मैंने कह दिया, आपकी याद दहानी के लिए कि वजारत दिफा ने क्या कहा। वजारत दिफा ऑलरेडी कह चुका है कि मुल्क में बहुत जंगी हालात है, मुल्क में बहुत गैर मामूली सूरत हाल है, इवन हमें रॉ से मसला है और इस हवाले से उन्होंने कहा जी दस्ते दस्तयाब नहीं होंगे। गो के आज DG ISPR ये बता रहे थे कि जो मुल्क के अंदर किसी किस्म का कोई नो गो एरिया नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के अंदर अल्लाह का शुक्र यह है कि हालात काफी ज्यादा बेहतर हैं। अब फौज काफी हद तक आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर बार बार यह वजाहत देती हुई नजर आई कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं है और उन्होंने कहा कि जनाब हम इस हवाले से एक कौमी इदारा है। बिल्कुल ठीक है। अगले मरहले के अंदर
آپ جانتے ہیں انہوں نے کہا ہم کسی خاص سیاسی جماعت و نظریے کی طرفدار نہیں ہیں، فوج کے سیاسی استعمال سے انتشار پھیلتا ہے، سیاستدان فوج کے غیر سیاسی ہونے کی سوچ کو تقویت دیں۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جناب ہمارے لیے جو تمام سیاسی قیادت و قائدین ہیں وہ اس حوالے سے قابل احترام ہے۔ آرمی چیف واضح کر چکے ہیں کہ پاکستان کے عوام ہی اصل طاقت ہیں، پاک فوج ایک قومی فوج ہے، پاک فوج کے لیے تمام سیاسی شخصیات اور سیاسی جماعتیں قابل احترام ہیں، پاک فوج میں تمام مذاہب، مسالک، علاقوں اور نسلوں کی نمائندگی موجود ہے۔ اب معیشت کے حوالے سے بھی گفتگو کی، اس کا مطلب فوج، دیکھیں یہ بات ٹھیک ہے، عمران خان کہتے تھے کہ جب معاشی صورتحال ایسی ہوگی تو ہمیں خدا نہ خواستہ کہیں سیکیورٹی پہ کمپرومائز نہ کرنا پڑ جائے۔ پاک فوج نے فیصلہ کیا ہے کہ معیشت کے لیے بہتری کے لیے ہر قسم کے اخراجات میں کمی لائی جائے۔ یہ اس وقت آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس بات کی تصدیق کی ہے۔ اچھا، وہاں پہ ایک صحافی احمد منصور نے ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہا کہ سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ادارے کب تک خاموش رہیں گے، آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی برداشت کو داد دیتا ہوں۔ اب اس صحافی نے سوال کیا ہے یا خوشامد کا نیا ریکارڈ قائم کیا ہے، اس بارے میں آپ بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتایا ہم پر الزام اور تجزیے کا جواب نہیں دینا چاہتے، افواج پاکستان کے خلاف جو بات کی جا رہی ہے وہ غیر ذمہ دارانہ ہے، ہمارا ڈسپلن اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم ہر بات کی اجازت دیں، ہر شخص اپنی رائے اور تجزیے کا حق رکھتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو فوجی سابق افسران ہیں ان کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ جو سابق فوجی افسران ہیں ان کو سیاست کا لبادہ نہیں اوڑھنا چاہیے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو اس قسم کی تنظیمیں ہیں ظاہر ہے ان کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا جو سابق فوجی افسران ہیں ان کے اوپر بھی جو قانون ہے وہ لاگو ہوتا ہے، یہ ایک اچھی بات ہے۔ اور اب جب انہوں نے آرٹیکل 245 کے حوالے سے بتا دیا، الیکشن کے حوالے سے بتا دیا، عمران خان کے حوالے سے بتا دیا، جنرل فیض حمید اور جنرل جو باجوہ ہیں ان کے متعلق بھی بتا دیا، تو اب اس دوران سوشل میڈیا والی جو بات ہے اس کے اوپر انہوں نے ضرور کہا ہے کہ سوشل میڈیا کچھ لوگوں کی رائے غیر آئینی، غیر دانشمندانہ اور غیر ذمہ دارانہ ہے، کچھ لوگ غیر ملکی ایجنسیوں کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ لیکن آج جو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ تھی، وہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ وہ گفتگو تھی جس کا نام تو نہیں دیا گیا، حامد میر والی گفتگو کا۔ اب حامد میر نے گفتگو کی ہے اور نسیم زاہرہ صاحب اپنی بات کے اوپر قائم ہے کہ جنرل باجوہ نے یہ باتیں کی ہیں۔ اس کے بعد جو سینیٹر مشتاق ہیں جماعت اسلامی کے، وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ان کے سامنے بھی ایسی گفتگو کی ہے۔ اب آج کہیں نہ کہیں پریس کانفرنس کے اندر اس تمام چیز کا بھی جواب دیا گیا اور کہا گیا کشمیر بھارت کا کبھی اٹوٹ انگ نہیں رہا، ضرورت پڑی تو جنگ بھارت کے گھر تک لے جائیں گے۔ یعنی آج ایک بار پھر ہمیں وہ بھارت اور جو کشمیر پالیسی ہے اس کے اوپر فوج کی گفتگو سننے کو ملی ہے، تو یہ اچھی بات ہے۔ اور یہ پاکستان کی قوم کی پوزیشن تو یہی ہے، اللہ کرے ہم کبھی اس پوزیشن سے ہٹے نہ جو جنرل سرفراز شہید کہا کرتے تھے کہ اگر ہمیں 100 سال بھی لڑنا پڑا تو قوم کو ایک باعزت باوقار قوم ہونے کے ناطے ہمیں اپنے اس کیس سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ اور ظاہر ہے فوج بھی اس کے اوپر وہی بات کرتی ہوئی دکھائی دے رہی، اور حامد میر کا نام تو نہیں لیا گیا لیکن حامد میر کو بنیادی طور پہ جواب دیا گیا۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اس ساری پریس کانفرنس کے دوران حکومت جو ہے اس حوالے سے خبریں، چونکہ ان کے متعلق بھی سوال کا جواب آ گیا کہ ہم کسی کے طرفدار نہیں ہیں، ہم آئین کے پابند ہیں، ساری باتیں۔ مریم نواز کل پاکستان واپس پہنچ رہی ہیں لیکن نواز شریف واپس نہیں آ رہے۔ آج پی ڈی ایم کی لیڈرشپ ویڈیو لنکس کے اوپر باتیں کر رہی ہے، اور کل بتایا گیا کہ شام 7 بجے وزیر اعظم ہاؤس کے اندر شہباز شریف اتحادی جماعتوں کے ارکان کے اعزاز میں عید ملن عشائیہ دیں گے۔ اس عشائیے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے وہ آپ جانتے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے، تو چلیں یہ بھی کر کے دیکھ لیجیے۔ آج بھی کچھ اس قسم کی میل ملاقاتیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔